वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं खसूसी ट्रांसमिशन राहत है रमज़ान। जी हाँ नाजरीन, रमज़ान राहत है, सुकून है। नाजरीन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो तकवा है, और तकवे के बारे में जैसे कि मुफ्ती साहब को तकलीफ़ ना देना भी तकवा की किस्म है, दिल आज़ारी ना करना भी तकवा की किस्म है, और किसी का दिल ना दुखाना भी तकवा की। फिर से चलते हैं मुफ्ती साहब की जानिब। मुफ्ती साहब, ये बताइएगा कि तकवा क्या सिर्फ इबादत करने का नाम है? बहुत अच्छा सवाल है। तकवा अल्लाह की इबादत से भी मुतल्लिक है जी, और अल्लाह के बंदों से भी मुतल्लिक है। मुतल्लिक है। तो तकवा का जो दायरा कार है ये बहुत वसी है। मैंने अभी बात की थी कि जो तकवा है ये हमारे एक छोटे छोटे अमल से लेकर यानी कि इमाम काबा बनने तक, इमाम काबा बनना एक बहुत बड़ी सादत है, बहुत बड़ी सादत है। तो तकवा जो है वो हमारी नज़र में भी तकवा होना चाहिए, हमारी गुफ्तगू में भी परहेज़गारी और तकवा होना चाहिए, हमारे चाल चलन में भी, हमारे लिबास में भी। यानी कि इवन अगर हमने लिबास पहना है और वो लिबास पहनकर हमारे दिल में थोड़ा सा कुछ ऐसी फीलिंग आ रही है कि शायद मैं कुछ और हूँ और मेरे सामने जो है वो मुझसे कमतर बैठा हुआ है, ठीक है जी, या उसका लिबास जो है वो इन्फीरियर है और मेरा लिबास जो है वो सुपीरियर है। तो ये जो सोच का आना है ना, ये सोच इंसान को जो है वो अल्लाह ताला की नज़र से गिरा देगी। तो इस वजह से तो तकवा जो है, मुस्लिम शरीफ की हदीस मुबारक में ना, तकवा का ताल्लुक दिल के साथ है। तो लिहाजा कोई भी काम जो करना है, कोई भी इबादत करनी है, तो वो फ़ौरन हमें देखना चाहिए कि क्या इसका ताल्लुक जो है वो अल्लाह की ज़ात के साथ है, क्या मैं इससे अल्लाह की रज़ा हासिल करना चाहता हूँ, अल्लाह की खुशनुदी हासिल करना चाहता हूँ, या कि महज जो है वो लंबे सजदों के साथ और ज़्यादा देर क़याम करके जो है वो दूसरे लोगों को मुतासिर करना चाहता हूँ कि देखें जी मैं बड़ा इबादत गुजार हूँ, ठीक है जी, या अच्छी गुफ्तगू करके मैं लोगों को मुतासिर करना चाहता हूँ कि जनाब मेरी वर्डिंग देखिए, मैं बड़ी पिथी लैंग्वेज इस्तेमाल करता हूँ, बड़ी फिगरेटिव लैंग्वेज इस्तेमाल करता हूँ। भाई ऐसी मुकफ़ा और मुसज्जा गुफ्तगू जो समा खराशी का बाइस हो, ठीक, इसे एतराज़ करना चाहिए। यानी ये मैंने चंद अल्फाज बोले, अब मेरे इन लफ्ज़ों का क्या फ़ायदा कि अगर दूसरे बंदे को समझ ही नहीं आनी। तो बच्चे मुझे कहा करते हैं कि सर जी आप उर्दू के टीचर हैं या इंग्लिश के? अगर मैं इस तरह का कोई लफ्ज़ बोल दूँ तो मैं उन्हें कहता हूँ बेटे बात ये है कि हमने तो हमेशा ये कोशिश की है कि आप तलबा के लेवल पर आकर आपको समझाया जाए, बात की जाए। वरना अगर हमने अपनी इल्मियत को आप पर झाड़ना और ये जाहिर करना हो कि जनाब हम बड़े स्कॉलर हैं, तो फिर स्टूडेंट ये तो कहता है कि सर का नॉलेज बड़ा है, लेकिन साथ वो ये भी फीडबैक देता है कि हमें समझ कुछ नहीं आया। हमारे केमिस्ट्री के टीचर थे, उनके पास नॉलेज बहुत है लेकिन समझ में हमें कुछ नहीं आता था। बताओ एक बात मुफ्ती साहब की बात में ऐड करते हुए, देखिए नमाज का जो सबसे अहम रुकन है वो है सजदा, जिसे हम कहते हैं कि वो उसकी मिराज है। और सजदा का पीछे रूह क्या है कि जब आप ख़ुद को फ़ना करके उस रब्बे काबा उसके आगे झुक जाते हैं और मान लेते हैं कि मैं कुछ भी नहीं हूँ, तभी देखिए तकवे की बुनियाद ये है कि आप मान लें कि आप कुछ भी नहीं हैं, हम तो खाक हैं। खाक हैं। ये ओहदे, ये गाड़ियाँ, ये सब चीज़ें इतनी की टेम्परेरी हैं, इतनी टेम्परेरी है कि वो सिर्फ कौन कहेगा और सब। अब ये देखे ना, बड़ी बड़ी सुपर पावरें, आज एक कोविड ने, एक इतने से जरासूमे ने उन बड़ी बड़ी सुपर पावरों को घुटने पे ले आया है। चला लें इन पे मिसाइल, चला लें एटम बम। जब कश्मीरियों पे जुल्म हो रहा था, ये सब खामोश तमाशाई देख रहे थे कि ये जब जुल्म बढ़ता है तो फिर अपना रब अपना आप दिखाता है। फलस्तीनी बच्ची ने कहा था कि मैं जाके खुदा को बताऊंगी, और तो खुदा को बताया। और ये देखें हम सब भुगत रहे हैं क्योंकि हम जुल्म को सहने की आदत है। हम देखते हैं रिमोट बदल देते हैं, डिप्रेशन हो रहा है, हम कुछ बोलते नहीं हैं, हमें बोलते डर लगता है, हमें अपनी जानें बड़ी अजीज़ हैं, हमें अपने ओहदे बड़े अजीज़ हैं, लेकिन मेरा रब सुनता है। और जब वो अपना आप दिखाता है तो दुनिया को पता लग जाता है कि दिखाया है कि वो क्या है। उसने दिखाया है, उसने एक छोटा सा वायरस क्या है, पूरी दुनिया में जाके रख दिया उस वायरस जो मुझसे नजर आता है, आंख देख भी नहीं सकती। आप टाइटैनिक को देख लेना, मतलब उनके कितने बड़े बड़े दावे थे उस बात पर, ठीक है, कि ये समुंदर की वसतों को और उसके सीने को चीर फाड़ के रख देगा, लेकिन अपने फर्स्ट वोएज में, अपनी फर्स्ट जर्नी में वो देखें उसका क्या हाल हुआ। ये एक इबरत है ना दुनिया पर। सर देखिए, दुनिया पर 4 लोगों ने पूरी दुनिया पर हुकूमत की है। 4 लोग ऐसे गुजरे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुकूमत की है,
جن میں سے 2 مسلمان ہیں اور 2 کافر ہیں. 2 کافر. جو مسلمان ہیں وہ حضرت داؤد علیہ السلام اللہ کے نبی اور رسول جن پر زبور نازل ہوئی, اور ان کے صاحبزادے شہزادے حضرت سلیمان علیہ السلام. ٹھیک ہے, یہ دونوں باپ بیٹا جو ہیں وہ نبی اور رسول ہیں. ٹھیک ہے, اور بادشاہ بھی ہے, اور پورے اپنے وقت میں پوری دنیا پر یہ انہوں نے سلطنت کی ہے, بادشاہت کی ہے. اور دوسری طرف جو ہیں وہ 2 کافر لوگ ہیں, ایک بخت نصر اور دوسرا دا گریٹ الیگزینڈر یعنی کہ اسکندر اعظم. اور اسکندر اعظم کے بارے میں یہ بات مشہور ہے کہ جب اس کا آخری وقت تھا تو اس نے کہا کہ جب آپ مجھے قبر میں دفناؤ نا تو میرے ہاتھ جو ہیں وہ قبر سے باہر نکال دینے. لوگ اس بات کو سمجھے نہیں کہ بھئی اس ریڈل میں مسئلہ سیکرٹ کیا ہے, کیا ہے, یہ کیا کہنا چاہتے ہیں. تو اس نے کہا کہ میں لوگوں کو یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اسکندر اعظم کہ جس کی قدموں میں پوری دنیا کے ہیرے جواہرات اور دولت جو ہے اس کے قدموں میں پڑی ہوئی ہے, جو اپنے وقت کا پوری دنیا کا بادشاہ ہے, جب وہ اس دنیا سے جا رہا ہے تو وہ خالی ہاتھ ہے. ٹھیک ہے نا, وہ ایمٹی ہینڈیڈ ہے, وہ کوئی دنیا کے خزانے اپنے ساتھ لے کر نہیں جا رہا. تو پھر ساتھ لے کر کیا جاتا ہے انسان, وہ اس کا تقوی ہے, وہ اس کی پرہیزگاری ہے. اور تقوی دیکھیے نا, تقوی جو ہے اس کا پہلا درجہ یہ ہے کہ انسان کفر سے بچے. تقوی کا سب سے پہلا اور بڑا جو درجہ ہے وہ یہ ہے کہ انسان کفر سے بچے, اور جو کافر ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر کے مسلمان ہو جائے, اور جو مسلمان ہے وہ اللہ کے حضور جو ہے وہ اس بات پر دعا گو رہے کہ اللہ مجھے اپنے ایمان پر قائم اور دائم رکھنا, مجھے اسلام پر اور ایمان پر جو ہے وہ زندگی اور موت دینا. ٹھیک ہے نا, یہ تقوی پہلا تقوی ہے. پہلا تقوی جو ہے یہ اس کا درجہ یہ ہے کہ انسان, کیونکہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ کفر پر مر جاتا ہے پھر there is no salvation, there is no pity, پھر کوئی رحم نہیں ہے, پھر کوئی نجات نہیں ہے. کیا پتا کون سا لمحہ آخری ہو, کیا پتا یہ سانس چل رہی ہے, اگلی سانس جو ہے وہ ہماری آخری سانس, اس لیے ہاں جی توبہ استغفار کیجیے, ہر لمحہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفار کی تسبیح کرتے رہیے, کیونکہ ہمیں نہیں معلوم کہ کب وہ کن کہہ دے گا اور ہماری سانس سے. اصل میں پتہ کیا سب سے بڑا میرا ایک میسج ہے لوگوں کے لیے, جی خدا کے لیے خلق خدا سے محبت کیجیے, اس کی مخلوق سے. وہ چرند پرند بھی ہیں, وہ جانور بھی ہیں, وہ پودے بھی ہیں, انسان تو خیر اشرف المخلوقات ہے, اس سے محبت کرنا عبادت ہے. اب یہ دیکھیں ہم لوگوں نے, ہم نمازیں وہ جس طرح مولانا صاحب بھی کہہ رہے تھے, بالکل درست فرما رہے تھے کہ ہم لمبے لمبے رکوع, ہم الحاج لکھتے ہیں لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے کہ ہم بہت نیک پاک ہیں, پتہ نہیں حاجی نمازی ہیں, لیکن ہماری عبادات اللہ کے حضور قبول کرنا نہ کرنا وہ میرے رب کی مرضی ہے. لیکن اس کی مخلوق سے پیار کرنا. ہم اپنے ملازموں کو روٹی گن کے ان کی بھوک ہم ڈیسائیڈ کرتے ہیں, ایک روٹی اتنا سالن میں ان کی بھوک جائے گی. یا ہم لوگوں کو جانوروں پہ ظلم میں نے دیکھا ہے, مذاق میں زندہ کتوں پہ پیٹرول ڈال کے آگ لگا, ایسے سے ظلم کرتے دیکھا ہے میں نے. لوگوں کو پودوں کو بے دردی سے کاٹتے نوچتے دیکھا ہے. یہ اللہ کی مخلوق ہے اور اللہ اپنی مخلوق سے پیار کرتا ہے, اور جو بندے اللہ کی مخلوق سے پیار کرتے ہیں اللہ ان سے پیار کرتا ہے. یہ بات ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, اٹس اے ویری سمپل ریلیجن. اللہ کی محبت اور انسیت چاہیے تو اللہ کے لوگوں سے, اللہ کی مخلوق جو آپ کی طرف دیکھتی ہے اس کی طرف کریں. اللہ نے آپ کو بخشا, آپ کی کیا اوقات تھی, میری کیا اوقات کہ میں یہاں بیٹھی ہوں ایک عہدہ لے کے, مجھ پہ کوئی خاص رخات کے پر ہے, اللہ کا کرم, یہ میری اللہ کی رحمت ہے. ہمارا مین ٹاپک تقوی ہے, اور کیونکہ جیسے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے انہوں نے واضح الفاظ میں فرمایا کہ تقوی یہاں ہے. بے شک تقوی یہاں دل جو ہے دل میں. اچھا خوبصورت میں آپ کو بات بتاؤں کہ اس کو کیوں کہا ہے. اس کو اس لیے کہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک کا ایک ٹکڑا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ الا ان فی الجسد مضغہ, الا ان فی الجسد مضغہ, سن لو غور سے کہ جسم میں ایک گوشت کا لوتھڑا ہے. اذا صلحت صلحت جسد کلو و اذا فسدت فسد الجسد کلو. یہ جسم کا یہ جو گوشت کا لوتھڑا ہے, جب یہ ٹھیک ہو گیا سارا جسم ٹھیک, یہ خراب تو سارا جسم خراب, بیڑا غرق. اور پھر فرمایا الا کہ سن لو غور سے کہ وہ جو گوشت کا جو لوتھڑا ہے اس کا نام قلب ہے, قلب, دل ہے. قلب. اچھا
दिल तो हम उर्दू में तर्जमा कर रहे हैं ना, अरबी में इसे कल्ब कहते हैं, कल्ब कहते हैं जी, कल्ब यानी दो नुक्तों वाले दो काफ के नुक्तों साथ। अच्छा, इस कल्ब का मतलब क्या है? इसको कल्ब क्यों कहा है? इसको कल्ब इस वजह से कहा है कि कल्ब का मतलब है हर लम्हा अपनी हालत को बदलने वाली चीज़। तो अब दिल को कल्ब इसलिए कहा गया है अरबी में कि ये हर लम्हे अपनी हालत को बदलता है। और इसको मेटाफोरिकली एक मिसाल देकर समझाया कि दिल की मिसाल जो है ये एक फैदर जैसी है, पर जैसी है, जो एक सहरा में पड़ा हुआ हो, और जब हवाएं चलेंगी तो डेफिनेटली वो जो एक फैदर है, एक पर जो है वो अपनी जगह पर तो नहीं रहेगा, हवाओं के लथाड़ों के साथ जो है वो कभी इधर उड़ रहा है कभी उधर, यानी कि हर लम्हे उसकी हालत जो है ना बदल रही है। ठीक है, इसी वजह से फरमाया गया है ना कि हमारे दिल जो है वो रहमान की उंगलियों में है, जब चाहे जैसे चाहे वो बदल देता है। बेशक। और ये जो हम बात कर रहे थे ना कि इंसान को चाहिए कि इंसान जो है ना लोगों से मोहब्बत करे और प्यार करे, वाकई हमारी इबादतें जो हैं वो इसी प्यार के साथ जुड़ी हुई हैं। ठीक है ना, आप जितना मर्ज़ी जो है वो सजदे कर लीजिए, इबादतें कर लीजिए, अच्छी तिलावत कर लीजिए, आपको लोगों ने कारी कुरान कह लेना है, आपको मुजाहिद कह लेना है, ठीक है जी, आपको आलिम कह लिया, आपको सारा कुछ कह लिया, लेकिन अगर लोगों के मामलात क्लियर नहीं हैं तो फिर आप भूल जाएं, जन्नत में जाना तो दूर की बात है, जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ पाएंगे। लोगों के मामलात और लोगों से प्यार करना जो है वो आज बस ज़रूरी है, और वरना कोई तकवा जो है वो हमारे काम मसला हमारा ये भी है कि हम अपने गिरबान में झांकने की बजाय हम दूसरों को देख के डिसाइड कर रहे होते हैं कि अच्छा इसने इस तरह के कपड़े पहने, ये गुनाहगार है, ये तो जन्नत में नहीं जाएगा, फतवे लगा देते हैं। हम कहते हैं अच्छा इसने नमाज नहीं पढ़ी है, चाहे वो उसने हमारे सामने नहीं पढ़ी, लेकिन हमें लगता है कि वो नमाज नहीं पढ़ता, वो तो गुनाहगार है। हम पता नहीं खुदा नाउज़ुबिल्लाह बन बैठे हैं, हम डिसाइड कर लेते हैं कि भाई हमने जो डिसाइड कर लिया जी ये जन्नत की दोस्त की, हमने एक पैमाना खुद ही रख लिया है। वो अल्लाह बंदे का मामला है, आपको कौन सा मामला पसंद आ जाए, खुदा जाने से कौन से नेकी, छोटी सी नेकी पसंद आ जाए कि वो कहे कि जा बंदे तू जन्नत में जा, तेरे लिए जन्नत है। बंदा तो क्या पता उस रब के मामलात हैं भाई, उस रब पे छोड़ दें। अच्छा नाज़रीन, बाकी बातें भी हम करते रहेंगे, लेकिन चूंकि लॉकडाउन हो गया है, आज से प्रॉपर मुकम्मल शहर बंद कर दिए गए हैं, ट्रांसपोर्ट्स भी बंद कर दी गई हैं। अच्छा मैम ये बताएगा कि चूंकि सारा शहर एकदम से बंद कर दिया गया, लेकिन लोगों ने बाहर रेडियो पे कपड़े लगा लिए हैं, जूते लगा लिए हैं, सारी चीज़ें, तो वहाँ भी रश होगा, सारी चीज़ें फिर वही हो रही हैं। देखिए उस पर वैसे पुलिस और फौज दोनों मिलके निगरानी भी कर रहे हैं। देखिए एक बात समझने की चीज़ है, हुकूमत को कतई शौक़ नहीं है कि वो दुकानें लोगों के कारोबार बंद करा दें या लोगों की ट्रांसपोर्ट बंद करा दें। ये एक ऐसा पेंडेमिक है जिसमें आप हमारे हमसाया मुल्क का हाल देख लें, पूरी दुनिया में बड़ी अमेरिका में आपने हाल देखा, ऑस्ट्रेलिया में देखा, बहुत जगहों पे देखा। इससे पाकिस्तान में पहली जो इसकी वेव आई थी उसमें प्राइम मिनिस्टर की बहुत अक्लमंदाना पॉलिसियों से, बहुत अच्छी पॉलिसियों से गवर्नमेंट की हमने बहुत ज़्यादा अपने लोगों की जानें बचाई। आज भी ये है, आज जिस तेज़ी से फैल रहा है ये बहुत ख़तरनाक वेव है। इससे बचने का तरीका ये है कि हमने ईदें हमेशा ही मनाई हैं, शॉपिंगें भी की हैं, चांद रातें भी मनाई हैं। एक ऐसा टाइम आया है, हम अगर अपने नफ्स को, वही बात है, हम ये 30 रोज़े नफ्स की ट्रेनिंग करते हैं, सबसे मुश्किल काम है। अब तो आप थोड़ा कंट्रोल कर लें। कोई कपड़े अगर हम नए नहीं भी पहनेंगे, पहले वाले पहन लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, किसी ने किसी के घर जाना नहीं है। अच्छा मैम, सबसे बड़ा जिंदगी बचाना बहुत मसला ये है कि हम इस चीज़ को देखते नहीं, इस चीज़ पे फोकस नहीं करते कि हमने अगर कपड़े पिछली ईद के पहन लिए तो कोई मसला नहीं है। हम तो जाके सबसे पहले देखते हैं अच्छा आपने इस बार ये ईद पे सूट लिया, अच्छा कितने का लिया, कौन से डिजाइनर का सूट है, कौन से ब्रांड का सूट है। हम कॉम्प्लेक्स लोग हैं, किस तरह के लोग हैं, बिलीव औरतों में है, मर्दों में नहीं है। क्योंकि मर्दों बड़े शौक से पहन लेते हैं, उनको नए कपड़ों की। अच्छा मैम, इनके कपड़े आप डिसाइड करती हैं कि ये आज कौन से कपड़े पहनेंगे ईद के दिन? बहुत अरसे से मैं ही डिसाइड करती थी। सर आपके कपड़े तो हम खुद डिसाइड नहीं करते हैं और आप कह रहे हैं कि मर्द में ये चीज़ें। शॉपिंग भी मैं ही करती हूँ, इन्हें पता ही नहीं होता। इनकी ईद के कपड़े सब कुछ मैं डिसाइड करके लाती हूँ और इनके लिए हर चीज़ रेडी होती है। तो मैंने इनकी बड़ी खिदमत की है, अभी माने ना माने तो अलग बात है, इसमें कोई शक की बात नहीं। मैं एक छोटा सा अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ अगर इजाज़त हो, और वो मुख्तसर कर दूँगा, है लंबा थोड़ा, कि एक बार मैं जो दुबई से सऊदीया जाना था, रियाद एक बिज़नेस डील क्लोज करनी थी। मैं रियाद पहुंचा और 4 दिन का मैंने प्रोग्राम रखा हुआ था, और रियाद में वो पहले दिन में ही साइन हो गई और सारा काम खत्म। अब 3 दिन मेरे पास एक्स्ट्रा थे, आगे ईद थी, रमज़ान के आखिरी अशरा था, तो वापसी की फ़्लाइट का प्रॉब्लम होना था, मैं चेंज नहीं कर सकता था, सीटें नहीं।
تو میں نے بڑے بھائی میرے جدہ میں ہوتے تھے مرحوم, ان کو میں نے کال کیا, تو انہوں نے کہا آ جاؤ عمرے پہ چلے جائیں. اچھا تو میں نے کہا کہ جی وہ فلائٹیں ملنی نہیں, میں پھنس جاؤں گا, میں نے دبئی جا کے بچوں کے ساتھ واپس عید کرنی. اور کہ یار تو آ جانا, دیکھی جائے گی. خیر جی وہ گئے سعودی ایئر لائن میں, انہوں نے کہا جی صرف ایک سیٹ جانے کی ہے, واپسی چانس پہ. میں نے پھر کہا نہیں میں نے نہیں جانا, یہ واپسی کی کنفرم نہیں ہونی, پھنس جاؤں گا. وہ بھائی نے کہا یار میں جو تمہیں کہہ رہا ہوں آ جاؤ, اللہ مالک ہے, کوشش کریں گے, ہو جائے گی. خیر ہمت کی اور میں آ گیا جدہ, اور وہیں سے ڈائریکٹ ہم عمرے کے لیے چلے گئے. جب جا رہے تھے تو کچھ سمجھے ملینس حساب سے گاڑیاں جا رہی تھی اور ملین کے حساب سے آ رہی تھی. اتنی دنیا, مطلب آپ کو پتہ ہے رمضان کے آخری عشرے میں تو وہاں ایک سمائی کچھ اور. خیر جی عمرہ کیا تو وہ اس دن قرآن پاک ختم ہوا تھا, تو وہ خاص دعا میں ہم شامل ہو گئے جی. پھر عمرہ کر کے اتنی دیر میں میرے کزن کا فون آ گیا کہ یار سہیل تم انسان بن جاؤ. میں نے کہا کیوں, کیا ہوا ہے؟ کہہ رہے تمہارا بلاوا مدینہ سے بھی آ گیا, تمہاری وایا مدینہ فلائٹ ہوئی ہے, اور وہاں پر صرف 4 گھنٹے کا سٹے ہے جس میں تم آرام سے روزے پہ حاضری دے سکتے ہو. تو یہ سب آٹومیٹک ہو رہا ہے رب کی طرف سے, جس کو بلاوا کہتے ہیں. میرا کوئی کمال نہیں تھا, میں تو جانے کو تیار نہیں تھا. خیر وہ واپس آ گئے, اور پھر میں اگلے دن صبح سویرے مدینہ آ گیا. اور مجھے بس میں, اس میں جہاز میں کسی نے کہا کہ جی باہر سے بس ملتی ہے 1 ریال میں, آپ کو روزے پہ پہنچا دیں گے. باہر نکلا, بس کھڑی تھی 1 ریال میں روزے پہ پہنچ گیا. مطلب آسانیاں کس طرح سے اللہ تعالیٰ پیدا کر رہے ہیں. خیر حضور کے روزے پہ حاضری دی, اور وہاں سے ٹیکسی لی اور واپس ایئرپورٹ آ گئی. جب ایئرپورٹ آ گیا تو آلموسٹ مغرب کی نماز کا ٹائم ہو گیا. انہوں نے افطاری دی اور انہوں نے کہا جی جہاز خراب ہو گیا ہے اور اس کو ریپیئر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ڈیلے ہے فلائٹ. اب میں کہا دیکھا یار, اب میں یہ فلائٹ تو گئی نا جی, میں تو مس کر گیا فلائٹ. آگے میری کنیکشن بیگم کا تھا جی, ان کا تھا ڈر تھا کہ مجھے پہنچنا ہے ان کے پاس. تو وہ ہاں, تو خیر مغرب کے بعد انہوں نے مجھے کہا جی دیکھ لے سامنے جہاز کھڑا, لیکن وہ ریپیئر ہو رہا ہے, بغیر ریپیئر کے تو نہیں جا سکتے اوبیسلی. خیر جی تھوڑی دیر گزری, میں نے کہا اب صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے. میں نے مغرب کے بعد, یہ آج بھی سناتا ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. میں نے مغرب کے بعد روضہ رسول کی طرف ایسے اپنا چہرہ کیا, اور میں پنجابی میں کہا سر جی جان دو بچیاں نال عید کرنی ہے. بلیو میں نے کوئی عربی نہیں کی, میں نے کوئی دعا نہیں کی کچھ. میں نے کہا سر جی جان دو بچیاں نال عید کرنی ہے. ابھی میرا منہ سیدھا نہیں ہوا تھا کہ فلائٹ اناؤنس ہو. سبحان اللہ. تو یہ ایسے موجے ہیں, یہ دیکھیں ابھی میرے بال کھڑے ہو جاتے ہیں کہ وہ اس کی رضا سے ہوتا ہے جو ہوتا ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو چیز ہم اتنی شدت سے مانگ رہے ہوتے ہیں وہ نہیں ملتی, اور کبھی ہم بیٹھے اللہ سے لاڈ سے مانگ رہے تھے, اللہ مجھے پلیز دے دیں, ہائی یہ جان نکل جائے گی, مسلح اکٹھا کرو, اور اللہ پاک وہ عطا کر دیتا ہے. میں نے تو اس طرح کی سمجھتی ہوں اللہ جو فیصلے کرتا ہے آپ کے لیے بہترین کرتا ہے, بحث ہی نہیں کرنی چاہیے. بے شک. اور کیونکہ میم نے اور سر نے جانا ہے, ان کا افطار ڈنر ہے کہیں پر, تو ان کو جانا ہے, تو اس لیے ہم ان سے سب سے پہلے تو میم آپ کا اور سر آپ کا بہت بہت شکریہ, کیونکہ آپ کے پاس وقت کم ہے, ورنہ مزید گفتگو بھی ہم آپ سے کرتے, لیکن بہت شکریہ آپ نے ٹائم نکالا. اور ماشاءاللہ ہمیں بھی بہت اچھا لگا لگ رہے ہیں آپ دونوں, اور ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت جوڑی ہے. اللہ پاک ان کو سلامت رکھے, مزید خوشیاں دے. میں شارٹ میسج جو آپ دینا چاہتی ہیں لوگوں کو. دیکھیے ہم 30 دن روزے رکھتے ہیں, اور روزے کی اصل روح ہے دوسرے کی بھوک کو محسوس کرنا, ضرورت کو محسوس کرنا, اپنے نفس کو لگامیں ڈالنا جو بڑی بے قابو ہو جاتی ہے, اور اپنے اوپر حلال چیزیں بھی حرام کر لینا جو اللہ نے عام دنوں میں ہمارے لیے حلال ہیں, ہمارے سامنے رکھی ہوتی ہیں, اور ہم صرف اللہ کی رضا کو کی وجہ سے ان کو کھاتے نہیں ہیں یا پیتے نہیں ہیں. تو اس چیز کو سمجھنے کے لیے کہ یہ اللہ کی وہ ٹریننگ ہے. خدا کے لیے رمضان جاتے ہی اور عید کی چاند رات کو ہی آپ انڈین گانے لگا کے اور اس طرح خدا را اس کی روح کو تباہ نہ کیا کیجیے. یہ ملک ہے, پینڈیمک ہے, ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ ہم سے خفا ہے, اس کے گھر کے دروازے سب پہ بند ہیں. تو خدا را ہم سب مل کر استغفار کریں, اپنے سے نیچے کی طرف دیکھیں, ان کا خیال کریں, اور اپنے ملک کی قدر کریں, اور SOPs کو فالو کریں, دوسرے کی زندگی کی حفاظت کریں. سر آپ کو میسیج دینا چاہتے ہیں؟ میں سادہ سی بات کروں گا کہ حدیث نبوی ہے کہ جہاں کہیں وبا آئے تو اس شہر کے لوگ شہر سے باہر نہ جائیں, اور جو باہر کے لوگ ہیں اس شہر میں نہ. تو اس سے اچھی مثال کوئی ہو ہی نہیں سکتی
کہ وبا کا پورا ایک آپ کو طریقہ بتا دیا گیا ہے۔ بے شک۔ تو جو لوگ ہیں وہ اپنے گھروں میں رہیں، اپنے پیاروں کا خیال کریں، اور جو لوگ باہر ہیں وہ ان کے شہروں میں نہ آئیں جہاں پہ وبا ہے، تو اللہ کی رحمت ہو جائے گی، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اللہ کی رحمت ہوگی اور سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بھی احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ہے، ہینڈ سینیٹائزر استعمال کرنا ہے، سماجی فاصلے کا خیال رکھنا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے مہمان گرامی کو بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا ہے اور آج ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ایک بار پھر سے بہت شکریہ آپ کا اور آپ کو ایڈوانس میں عید مبارک۔ ناظرین، باتیں تو ہم کرتے رہیں گے لیکن میرے خیال سے یہاں سے ڈاکٹر جامی صاحب سے ایک نعت سن لیتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، ایک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنائیں۔ جی ریپ میں آ رہی ہوں، 1 منٹ میں 5 منٹ میں آ رہی ہوں۔ ارے مدینہ صلی علی رحمت کی گھٹا سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس صورت میں جانا کھا، جانا کھا کہ جان جہانا کھا، سچے آنکھاں کے رب دل شانہ کھا، جس شان تو شانہ سب بڑیاں، آج سے کہ مترا دیو دھیری، کیوں دلیری اداس گلیری، نعتیں تو کہنے میں سب نے کہی، یہ نعتیں نصیر کی ہے، کتھے میرے علی، کتھے تیری ثنا، گستاخ اکھیں کتھے جائڑیاں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آج مالا کا مایا سنا، کامت مولا کا، کتھے میرے علی، کتھے تیری ثنا، گستاخ اکھاں کتھے جائڑیاں، آج سے کہ متراں دی بدیری، کیوں دلڑی اداس گلیری۔
माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत आपने हमें कलाम सुनाया है डॉक्टर एजाज़ अहमद शाबी साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने बहुत ही खूबसूरत कलाम सुनाया। नाज़रीन, जैसे कि सादिया सुहेल साहब पहले बात कर रही थी कि अल्लाह पाक की कबूलियत के हवाले से कि अल्लाह पाक किस तरह से कबूल करता है, जैसे सुहेल राना साहब ने बताया, तो बेशक कभी कभार ऐसा होता है कि हम किसी चीज़ को शिद्दत से मांग रहे होते हैं लेकिन हमें वो नहीं मिल रहा होता, लेकिन यकीन रखें क्योंकि वो रब है, वो सब है, वो सुनने वाला है और वो सुनेगा। एक वक्त आएगा आप अभी मांग रहे होंगे, अभी बात आपके मुंह में होगी, लेकिन वो सुन लेगा, वो फ़ौरन कबूल करेगा। तो कभी भी मायूस नहीं होना, अल्लाह की रहमत से कभी मायूस नहीं होना, कभी भी ये नहीं सोचना कि अल्लाह हमें नहीं देता, अल्लाह हमें नहीं सुनता। अल्लाह तो हर वक्त हमारे साथ मौजूद है, वो हमारी शारद से ज़्यादा करीब है। तो कैसे मुमकिन है कि अल्लाह हमारी नहीं सुनेगा? अल्लाह हमारी सुनता है, बेशक वो सुनने वाला है। और उसने कहा बारहा मांगो, जब जब दस्तक दोगे मैं हाजिर हूँ। और बेशक अगर आप किसी दरवाजे पर दस्तक दे रहे हो, दरवाज़ा नहीं खुल रहा, तो मुसलसल दस्तक देते रहने से दरवाज़ा खुल जाता है। इस बात का यकीन रख के दस्तक देते रहिए, एक वक्त आएगा दरवाज़ा खुल जाएगा और वो मौला वो सुनेगा, वो बेशक वो ज़रूर सुनेगा। नाज़रीन, चूँकि हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, तो हम मुफ्ती साहब एक शॉर्ट दुआ करवा दीजिए, चूँकि सादिया सुहेल साहबा के वालिद साहब अभी हाल ही में इंतकाल कर गए, तो उस हवाले से भी दुआ करवा दीजिए। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाहुम्मा अजिन्ना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिन्ना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिन्ना मिनन नार, अल्लाहुम्मा इन्ना अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। या अल्लाह या रहमान या रहीम, या रब्बना या रब्बना या रब्बना, या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन। मौला करीम अपने प्यारे महबूब दनाए गयूब मुनज़्ज़हुन अनिल अयूब महबूब के सदक़े में ए अल्लाह हमारा यहाँ बैठना, ए अल्लाह हुजूर पाक की नात पढ़ना कबूल फरमा। या अल्लाह करीम रमज़ान मुबारक की बरकतें सआदतें नसीब फरमा। या अल्लाह ये आखिरी अशरा है, ए अल्लाह तू अपने महबूब के सदक़े में महबूब की उम्मत में से बेशुमार लोगों को मग़फ़िरत फरमाता है। ए अल्लाह उनकी बख्शिश फरमाता है, उन्हें जन्नत अता फरमाता है। ए अल्लाह तू उन्हें अपनी रज़ा अता फरमाता है। ए अल्लाह तू उन्हें अपनी मोहब्बत अता फरमाता है, अपनी खुशनुदी अता फरमाता है, अपने महबूब की इताअत नसीब फरमाता है, हुजूर पाक की फरमा बरदारी अता फरमाता है। ए अल्लाह हमें भी इन सारी अताअतों से अता फरमा। ए अल्लाह हमें भी ये सारी नवाज़िशें अता फरमा। ए अल्लाह हमें भी ये सारी इनामात अता फरमा। या अल्लाह हमारी भी बख्शिश फरमा। ए अल्लाह हमें भी अपनी मोहब्बत नसीब फरमा। या अल्लाह हमें भी अपनी रज़ा नसीब फरमा। ए अल्लाह हमें भी अपनी जन्नत अता फरमा। ए अल्लाह हमें भी जहन्नम से आज़ादी नसीब फरमा। या अल्लाह हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा। या अल्लाह जो मजबूर हैं, लाचार हैं, तंग दस्त हैं, उनकी मजबूरियाँ, लाचारियाँ, तंग दस्तियाँ दूर फरमा। या अल्लाह जो मजलूम हैं, बेगुनाह हैं और कैदोबंद में हैं, उन्हें रहाई नसीब फरमा। या अल्लाह उन्हें रहाई नसीब फरमा। ए अल्लाह हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा। या अल्लाह हमें जिस्मानी, ज़ाहरी, बातनी हर तरह के मर्ज़ से शिफा नसीब फरमा। ए अल्लाह हमें अपनी जनाब से पाक तैयब रिज़्क़ हलाल अता फरमा। ए अल्लाह हमें आसान वसी पाक तैयब रिज़्क़ हलाल अता फरमा। या अल्लाह करीम, या अल्लाह करीम जो बे औलाद हैं उन्हें नेक और सहले औलाद अता फरमा। या अल्लाह जो औलाद नारीना के लिए या अल्लाह तेरी बारगाह में हाथ उठाते रहते हैं, अल्लाह अपने प्यारे महबूब के हसन हुसैन के सदके अल्लाह उन्हें औलाद नरीना अता फरमा। या अल्लाह करीम हमारे इस इदारे को कामयाबी और कामरानी अता फरमा, तरक्की नसीब फरमा। या अल्लाह करीम हमारे अजीज़ व अकारिब में जितने भी फौत हो चुके हैं, अल्लाह अपने प्यारे महबूब के सदके उनकी मग़फ़िरत फरमा। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल फिरदौस में उन्हें पड़ोस नसीब फरमा और हौज़े कौसर पर हुज़ूर के हाथ से
جام عطا فرما، یا اللہ ہماری سیئات کو حسنات میں تبدیل فرما، دنیا آخرت کی بلائیاں عطا فرما، یا اللہ کریم، یا اللہ کریم اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے یہ دعائیں ہر مسلمان کے حق میں قبول فرما، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرش محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتہ۔ دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے، جو بھی ہمارے حق میں بہتر ہے وہ ہمیں عطا کر دے، اور بے شک وہ جانتا ہے کہ ہمارے حق میں کیا بہتر ہے کیا نہیں ہے۔ اگر کبھی کوئی چیز ہماری مسلسل مانگنے سے بھی نہیں ملتی تو اس حوالے سے بھی ہمیں اس چیز کا یقین رکھنا چاہیے کہ وہ چیز ہمارے حق میں بہتر ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ رب ہے تو وہ جانتا ہے کہ کیا چیز بہتر ہے کیا نہیں۔ اور ناظرین اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتے چلوں کہ آج کی وارڈروب ہمیشہ کی طرح مجھے جو ہے انسپائرڈ بائی کراس کلچر کی جانب سے اسپانسر کی گئی ہے، اور تقریباً روز ہی مجھے یہ وارڈروب انسپائرڈ بائی کراس کلچر کی جانب سے اسپانسر کی جاتی ہے۔ اور ناظرین اس کے ساتھ ساتھ ایک بار پھر سے میں آپ کو ایک میسیج دینا چاہتی ہوں کہ ہینڈ سینیٹائزر کا استعمال کیجیے، ماسک پہنے رکھیے، اور میری ٹیم کے لیے اور میرے لیے بھی دعا کیجیے، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اور ناظرین اب چلتے ہیں کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے، لیکن چلتے چلتے ہم ایک الوداعی کلام رمضان المبارک کے حوالے سے بھی شاہ جامی صاحب سے سنتے جائیں گے۔ کسی کو بسایا نہ جائے گا، دل میں کسی کو بسایا نہ جائے گا، ذکر رسول پاک بھلایا نہ جائے گا، وہ خود ہی جان لیں گے، جتایا نہ جائے گا، ہم سے تو اپنا حال دل سنایا نہ جائے گا، ہم سے تو اپنا حال دل سنایا نہ جائے گا، کہتے تھے یہ بلال بھی تشدد کفر کے ذکر رسول سے بلایا نہ جائے گا، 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 وہ خود ہی جان لیں گے، جتایا نہ جائے گا، ہم سے تو اپنا
سنایا نہ جائے گا. مقطع پیش کر رہا ہوں, آخری شعر اس کلام کا. مانے گا ان کی بات خدا حشر میں نصیب بالمصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا. بالمصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا. ذکر رسول پاک بھی بلایا نہ جائے